अस्सलाम वालेकुम सर। और सर ये बताइएगा कि ये सीरिया वाले कॉन्फ्लिक्ट में इसराइल अपनी क्लेम पोजीशन में घुसता चला जा रहा है, जो ग्रेटर इसराइल की तरफ निशानदेही कर रही है। तो आप सीरिया की क्या फेट देख रहे हैं? जी हाँ, ये फॉल ऑफ सीरिया जो बशरुल असद साहब के बाद जो कंडीशंस क्रिएट हुई हैं, उसमें ये हम देख रहे हैं कि जो सबसे ज़्यादा फ़ायदे में पोजीशन किसी की रही वो इसराइल की है। और इसराइल जो है मुसलसल इनक्रोच करता जा रहा है, अपनी पोजीशन को अलाइन करता जा रहा है, खासकर उन नेबर एरियाज में जिससे वो उस रीजन में एक खातिर खा कंट्रोल हासिल कर ले। सीरिया की फेट तो एक लास्ट डिस्कशन का टॉपिक होगा हमारा। हमें जो चीज़ सबसे ज़्यादा जिसने पोक किया या जिसने बहुत ज़्यादा थॉट प्रोवोकिंग टाइम हमें दिया, वो दिया उसने जिसमें हमने ये देखा कि इन स्पाइट ऑफ द रीजन यहाँ पे बड़े सुपर पावर्स की प्रॉक्सी जंग जो पिछले डिकेड्स से चल रही थी, उसमें इस रिजीम चेंज में वो सामने नहीं दिखे, बावजूद इसके कि वो अपनी जगहों पर अब भी एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन ना तो किसी किस्म की रिटेलिएशन हमने देखी और ना ही किसी किस्म की निगोसिएशन ज़ाहिरी हमने देखी। मेरी नज़र के अंदर इस टोटल रिजीम चेंज के अंदर जो तरीक़ेकार अपनाया गया, वो टोटल तरीक़ेकार बखूबी इस बात की निशानदेही कर रही है कि ये एग्रीड टर्म्स के ऊपर ये टोटल रेवोल्यूशनरी मूव जो किया गया है, रिमूवल ऑफ द असद थ्रोन एंड इन्वेजन ऑफ द HTS अलॉन्ग विथ जो सराउंडिंग इन्वेजन चल रहा है इसराइली प्रोक्लेम्ड लैंड का, ये सारी पोजीशंस जो हैं, बावजूद इसके इस एरिया में प्रॉक्सी जंग क्रिएट करने वाले लोग आज भी वहाँ एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन हमें ना तो इस इन्वेजन में किसी भी एक यूनिट की रिटेलिएशन का एलिमेंट सामने दिख रहा है, ना ही किसी सूरत कोई प्रोवोक या प्रोवोकेशन का कोई एलिमेंट हो जिसके ऊपर हम कहें कि ये फियरफुल फाइट के अंदर कन्वर्ट होगा। बल्कि हमें ऐसा महसूस होता है कि ये प्री प्लान ऐसी कमिटमेंट है जिसके अंदर अब फेट ऑफ सीरिया जो होगी वो अब पॉकेट्स में कैंटोनमेंट बेस्ड एलिमेंट सामने आएंगे, जिसमें आप एक छावनी की सूरत मुख्तलिफ पॉकेट्स, मुख्तलिफ प्रॉक्सीज के मुख्तलिफ क्लेम ब्लैंड जो राइवल जो एंटी असद फोर्सेस काम कर रही थी, वो चाहे कुर्द हों, वो चाहे इसराइली जो अपना लैंड क्लेम कर रहा था, या इंटरनल बैठे हुए दूसरे इंटरनेशनल फोर्सेस, रशिया हुआ, ईरान हुआ। तो मुझे जो हमारी साइकी में, हमारी अंडरस्टैंडिंग में हमें जो समझ में आ रहा है वो ये कि अब फेट ऑफ द सीरिया जो है वो किसी भी सूरत एक फुल फ्लैज कंट्री की सूरत नहीं होगा, बल्कि मुख्तलिफ कैंटोनमेंट बेस्ड पोजीशंस लिए एक मल्टीपल सेट्स ऑफ कैंटन जो छावनी का एक तरीक़ेकार है, उस पर मबनी हमें दिख रहा है सीरिया की फर्दर फेट एंड पोजीशन। अच्छा, जैसा कि हमने कहा कि ये इसराइली जो हैं इस वक्त अपनी फॉरवर्ड मूवमेंट जो है
ان ٹو دی سیریا جو ہے وہ کنٹینیوسلی انہوں نے رکھی ہوئی ہے. دا ڈے اسد صاحب یہاں سے فلائٹ کر کے رشیا پہنچے، اس کے بعد سے تقریباً 400 ٹائمز جو ہے اسرائیل نے اٹیک کیا ہے اس سیریا کے اوپر، مختلف پوزیشنز کے اوپر. اور اس اٹیک کی جسٹیفیکیشن وہ دیتے ہیں کہ انہیں ڈر ہے کہ وہ ویپنری یا وہ ایلیمنٹ ڈسٹرکٹیو ایلیمنٹس جو اسد صاحب اپنے زمانے میں یا ملکی ڈیفنسو ایلیمنٹس کے طور پر رکھتے تھے، وہ کہیں اب باغیوں یا ٹیررسٹ آرگنائزیشن کے ہاتھ میں نہ چلا جائے، جس کی بنیاد پہ یہ اس اٹیک کو جسٹیفائی کر رہے ہیں. اور اب تک انہوں نے کوئی 480 سے زیادہ ٹارگٹس کو انہوں نے باقاعدہ اس کے اوپر اوفینسو وار کیا ہے. دوسری طرف اسرائیل یہ بھی کہہ رہا ہے کہ ہم جو ایرانین پوزیشنز تھیں ان کو ٹارگٹ کر رہے ہیں، جبکہ ایران نے کہا، اس کے جواب میں یہ کہا کہ ہم تو وہاں موجود ہی نہیں ہیں اور نہ ہی ہماری کوئی ایسی پوزیشن ہے جو اس کو یہ جسٹیفائی کر رہا ہے ایز اے ٹارگٹ. دوسری جانب اسرائیل پھر یہ کلیم کر رہا ہے کہ یہ جو اٹیک ہے یہ سویلین پاپولیشن پہ نہیں ہے، اور یہ سیرین انفراسٹرکچر، ملٹری انفراسٹرکچر جو ہے اس کے اوپر یہ اٹیک کر رہا ہے، جو کہ اس سے پہلے جو ہے انڈر سیرین ایڈمنسٹریشن تھا، اور اب وہ ایکسٹریمسٹ تنظیم ایچ ٹی ایس اور ان کے ساتھ جو ایفیلیٹڈ آرگنائزیشنز ہیں ان سے بچاؤ کے طور پر کہ کہیں یہ ان کے ہاتھ میں نہ چلا جائے، تو وہ اس کو اٹیک کو جسٹیفائی کرتا پھر رہا ہے. اسرائیل کا کہنا یہ ہے کہ اس کی ٹارگیٹڈ ملٹری فیسلٹیز جو بھی اس نے کی ہیں اس میں ویئر ہاؤسز، ویپن ویئر ہاؤسز ہیں، ایمونیشن ڈپوز ہیں، ایئرپورٹس ہیں، نیول بیسز ہیں، اور ریسرچ سینٹرز جو ملٹری ریسرچ سینٹرز ہوتے ہیں ان کو یہ ٹارگٹ کر رہا ہے. دوسری طرف اسرائیل کی مسلسل جو پیش قدمی ہے ٹورڈس گولان ہائٹس، جو سیپریٹ کرتی ہے، اور وہ 1974 یونائٹڈ نیشن بروکرڈ سیز فائر ڈیل کا حصہ تھا، اس کو اس نے کہہ دیا ہے کہ میں اس کو نہیں مانتا، اور ہم اپنے پروکلیم لینڈ جو تھا، جو آلریڈی 2/3 آف دی پورشن اس گولان کا اسرائیل کے ہاتھ میں تھا، لیکن اب وہ فردر بھی اس کو گریب کر رہا ہے، اور اس کا کہنا یہ ہے کہ ہم اس کو ڈیمسکس تک جو ہے اس کو لے کر جائیں گے. تو یہ عین ممکن ہے کہ اسرائیل اپنے اس ایجنڈے کے اوپر چل رہا ہے جو اس کا گریٹر اسرائیل کا ایجنڈے کے طور پر کام کر رہا ہے. اسرائیلی ڈیفنس منسٹر نے بھی یہ کلیم کیا ہے کہ ہمارا جو یہ وار اس میں جو ہماری انویڈ ہے وہ صرف اور صرف اس ریجن اور اس کو سیبوٹاج کرنے کے لیے ہے جو لانگ رینج راکٹ سائٹس ہیں یا کیمیکل ویپنز کی سائٹس ہیں، تاکہ یہ کسی بھی صورت جو ہے عام گروپس کے ہاتھ نہ لگ سکیں. انٹرنیشنلی جو اس وقت تجزیے ہو رہے ہیں وہ کسی بھی صورت ایک ایسے فیٹ کے طور پہ ایسے کنٹری کی طرف نہیں جا رہے جو آج اس وقت سیریا ایگزسٹ کر رہا ہے، اور سب یہی اس کو کلیم کر رہے ہیں کہ آنے والے پیریڈ کے اندر عین ممکن ہے کہ اس کے پیس میل کے طور پہ ایریا سامنے آئیں، جو مختلف آرگنائزیشنز، مختلف پراکسی کنٹریز جو ہیں اس کو کلیم کریں اور اپنی ایگزسٹنس وہاں سیپریٹ ایگزسٹنس دکھائیں، ایڈمنسٹریٹیولی بھی اور باقاعدہ ملٹرائزڈ ایکشن کے طور بھی. اچھا، اس کو اگر ہم سمرائز کریں تو اب اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ آنے والی حکومت جو بھی ہوگی، جو پریزنٹلی بھی ابھی چل رہی ہے، وہ حکومت جو ہے وہ ایک ایڈمنسٹریٹو حکومت ہوگی جو مینیجریل لیول کے اوپر ایڈمنسٹریشن اینڈ دوسرے ریکوزٹ رسپانسبلٹیز جو لوگوں کی ہے ان کو وہ مینیج کرے گی.
जहाँ तक मिलिट्री बेसिस, जहाँ तक उस एक मुल्क की सूरत, एक डिफेंसिव एलिमेंट जो इनका था, एक एज ए आर्मी वो ख़त्म हो चुका है। और अब शायद ही सीरिया एज ए कंट्री जो है वो अपने आप को डिफेंड कर सके या रिटेलिएट कर सके इन केस ऑफ नेसेसिटी, इन केस ऑफ इन्वेजन, या और इसराइल कॉन्फ्लिक्ट्स के ज़ुमरे में। और अगर हम गौर से देखें तो अब यहाँ पे वो पार ख़त्म हो चुका है जो किसी दौर में इसराइल या दूसरे स्टेट्स को रेजिस्टेंस दिया करता था। थैंक यू वेरी मच।